खबर है, जबरदस्त मुहिम चलाई, पूरे पाकिस्तान ने जबरदस्त रिस्पांस दिया। उम्मीद है पीपी ही जीतेगी। बिलावल भुट्टो की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू, कहा पीपल्स पार्टी ने साबित किया कि हम वाहिद विफाकी जमात हैं। नून लीग अवाम को बता रही है कि वो सिर्फ पंजाब की जमात है, चंद हलकों के सिवा कहीं मुहिम नहीं चलाई। नून लीग कई इलाकों में न जाकर ये पैगाम दे रही है कि सिंध पंजाब KP अवाम का वोट नवाज शरीफ को नहीं चाहिए। जबरदस्त मुहिम चलाई, पूरे पाकिस्तान ने जबरदस्त रिस्पांस दिया। उम्मीद है पीपल्स पार्टी ही जीतेगी। बिलावल भुट्टो की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू, कहा पीपल्स पार्टी ने साबित किया कि हम वाहिद विफाक की जमात हैं। नून लीग अवाम को बता रही है कि वो सिर्फ पंजाब की जमात है, चंद हलकों के सिवा कहीं मुहिम नहीं चलाई। नून लीग के इलाकों में ना जाकर ये पैगाम दिया कि सिंध पंजाब KP अवाम का वोट नवाज शरीफ को नहीं चाहिए। नून लीग को आधा घंटा नहीं मिला कि कराची आकर मुहिम चलाए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्क भर में जबरदस्त किस्म की इंतखाबी मुहिम चला के अब इलेक्शन दिन का इंतजार कर रहे हैं। पाकिस्तान के चारों सूबे में गए, एक जमात जो दावा कर रही है कि अगली हुकूमत हमारी बनेगी, लेकिन वो सिंध बलूचिस्तान नहीं आए, अपनी भरपूर इंतखाबी मुहिम करके आज इस वक्त लाड़काना में मौजूद है। बिलावल साहब, कैसी आपकी कैंपेन रही और इस कैंपेन के बाद अब आपकी क्या उम्मीद है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कैंपेन तो बहुत ही अच्छा चला। मैं पाकिस्तान के अवाम के शुक्रगुजार हूँ, चारों सूबों के अवाम का शुक्रगुजार हूँ जो उन्होंने हमें मोहब्बत दिखाया, जिस तरीके से उन्होंने जगह जगह हमारा इस्तकबाल किया, बेमिसाल था। मैं ये कभी भूल भी नहीं सकूंगा। अब रही मैं हार जीत तो अल्लाह ताला के हाथ में होता है। हमने मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़ा और मेहनत का फल ज़रूर मिलता है। अब पाकिस्तान के अवाम के ऊपर है कि अगर वो कल बड़ी तादाद में बाहर निकलते हैं, अपने वोट कास्ट करते हैं, तो मैं पुर उम्मीद हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे पाकिस्तान को सरप्राइज दिलवाएगी। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई थिंक ने एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि हम इस मुल्क में वो वाहिद वफाकी जमात है जो जमहूरियत में यकीन रखती है। और यही वजह है कि मैंने तो पूरा मुल्क में अपने कैंपेन चलाया और नून लीग ने बहुत ही खतरनाक एक पैगाम भेजा है। आदि भी हैं वो यही पैगाम बार बार बेचते हैं, साबित एक बार फिर कर दिए हैं कि वो पंजाब का जमात है, वो वफाक का जमात नहीं है। उन्होंने क्या पैगाम बेच रहे हैं बलूचिस्तान और सिंध के अवाम को। अक्सरियत जो पख्तूनख्वा है, एक दो हल्के के अलावा उन्होंने वहाँ भी कुछ कैंपेन नहीं चलाया। मुल्तान जो कि जनूबी पंजाब का कैपिटल शहर है, वहाँ अपनी शक्लें नहीं दिखाई। वो क्या पैगाम बेच रहे हैं इन तमाम इलाकों को कि वो पाकिस्तान के हिस्से नहीं है, उनके अवाम के जो वोट है उस पे वो वोट चाहिए नहीं उनको। इनकी कोई एक्सक्यूज नहीं है, कोई बहाना नहीं है। माशाल्लाह तमाम जो इनकी क़यादत है वो कैंपेन में थे। मियाँ साहब थे, मरियम बीबी थी, हमजा शहबाज साहब था, शहबाज शरीफ साहब था और उनमें से किसी एक को आधा घंटा की भी नहीं मिला कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची जो इस मुल्क की मईशत को चलाती है कि वो वहाँ आके कोई कैंपेन करे। हम पाकिस्तान के अवाम का इज्जत करते हैं। हम अगर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि पाकिस्तान के अवाम तकलीफें उठा के खतरात के बावजूद बाहर निकले, हमारे लिए वोट डाले, तो कम से कम हमें अगर हम दावे करते हैं कि हम वोट का इज्जत करते हैं, तो कम से कम जो बुनियादी चीज़ें होते हैं किसी कैंपेन का, मंशूर का टाइमली देना, पूरा जगह पे पहुंचना, ये एक जो मेरा माइजरा का डिबेट का जो चैलेंज था वो बड़े दुख है आपको, उन्होंने कबूल नहीं किया, दिन तो गुजर गए। यार दुख तो क्या, मुझे अफसोस की बात है। अब 2024 में हम दाखिल हो रहे हैं, हम अपनी जमहूरियत में बेहतरी चाहते हैं। पूरी दुनिया में जो वजीर आजम के उम्मीदवार हैं या सदर के उम्मीदवार हैं, वो अपने मीडिया के सामने, अपने मुल्क के अपने अवाम के सामने पेश होते हैं, एक दूसरे के साथ पेश होते हैं, एक दूसरे से सवाल करते, अपने मंशूर सामने रखते और फिर जो अवाम है वो एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हैं कि इनमें वाकई कौन ज्यादा काबिल है कि वो इस मुल्क का देखभाल संभालें। दूसरी बात कैंपेन के हवाले से कही कि आपकी कारकर्दगी सिंध में जो है वो हमारी मुहिम है। तो एक तो फिर अगर ये वाकई ये सच था तो क्यों डर रहे थे? वो आके मेरे साथ डिबेट करके मुझे शिकस्त दिलवा देते, इसलिए कि उनको मालूम है कि ये उनका झूठा प्रोपेगेंडा है जो हमने गलत साबित कर दिया। शहबाज शरीफ को आसिफ अली जरदारी साहब मुल्क का वजीर आज़म बनवा जाते हैं
تو بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنانے کے لیے آصف علی زرداری کو کیا مشکلات ہیں؟ ایک تو بالکل میں آئی ڈونٹ تھنک کہ شہباز شریف صاحب جہاں بہت سے میں نے تعریفیں بھی کی ہیں اس کی محنت کی اور کافی چیزوں کی، مگر جہاں تک اس ملک کا وزیر اعظم کے جہاں میں اپنے آپ کو اس عہدے کے لیے یا میرے پارٹی نے نامزد کیا ہے، میں چاہوں گا کہ میں ایک نیا سوچ لے کر آؤں اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرح اس ملک کو نہ چلائیں۔ صدر زرداری صاحب نے، ہم سب نے مل کے قوم کی مفاد میں، جمہوریت کے مفاد میں ایک فیصلے لیا، وہ کسی ایک شخص کی وجہ سے نہیں۔ obviously صدر زرداری صاحب اگر ان کو بنا رہا تھا اور اگر ہم صرف اور صرف کرسی کے شوقین ہوتے تو ہم کہہ دیتے کہ ہم بنا رہے ہیں تو ہم ہی بن جائیں گے، لیکن ہم عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ پاکستان میں جو مسائل ہیں، معاشی بحران ہے، جمہوری بحران ہے، خواجہ سطح پہ ہم آئسولیٹڈ ہے، تو ہم نے سمجھا کہ ہم سب مل کے اپنے اپنے مورچے سنبھالیں گے، ووٹ کو عزت بھی دلوایا جائے گا، مہنگائی بھی کم ہوگا اور ہم خواجہ سطح پہ پاکستان کو مشکلات سے نکالیں گے۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے خلوص نیت کے ساتھ کام کی، دن رات کام کی، تمام میرا کوشش ہی یہ تھا کہ پاکستان کے عوام کی تکلیف میں کمی آئے اور میں پاکستان کا جو کھویا ہوا مقام ہے وہ واپس دلواؤں۔ جو مجھ سے 16 مہینہ میں ہو سکا وہ میں نے کر دیا۔ پتہ لگا کہ ان کا نیت شاید کچھ اور تھا، وہ نہ معاشی بحران میں اتنا دلچسپی لے رہے تھے، نہ کسی ووٹ کو عزت دلوانا تھا، انہوں نے بس ایک ہی ان کا مقصد تھا حکومت میں آنے کا، اور آج تک کہ میاں صاحب کو چوتھی بار کسی نہ کسی طریقے سے بائی ہک و بائی کروک اس کرسی پہ چوتھی بار بٹھانا۔ لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہوئی تو 8 فروری کے بعد 9 فروری کو کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ بلاول بھٹو زرداری کہے کہ ایک دفعہ پھر کوئی کٹ پتلی یا سلیکٹڈ ایوان میں بیٹھ گیا ہے، یا آپ ان کے ساتھ بیٹھنے کو ترجیح دیں؟ نہیں، 8 فروری کے بعد تو وزیر اعظم بلاول بھٹو ہونے جا رہا ہوگا، تو میں کیوں ایسے کوئی بات کروں، میں تو جشن منا رہا ہوگا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں ایڈ صرف میرا یہ کرنا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری اس موڈ میں ہے کہ اپوزیشن پہ نہیں بیٹھنا، حکومت میں آنا ہے اور وزیر اعظم ہی بننا ہے، وزیر خارجہ پہ کمپرومائز نہیں ہوگا اس دفعہ۔ وزیر خارجہ تو میں رہا ہوں، لیکن جس نیت کے ساتھ اور جس سوچ کے ساتھ ہم اس وقت اکٹھے ہوئے، مجھے اب نہیں لگ رہا ہے کہ یہ میاں صاحب کا نیت ہے، اور میرے لیے تو یہ ان چیزوں کی وجہ سے ناممکن ہوگا کہ میں ان کا کیبنٹ میں کوئی ایسا عہدہ سنبھالنا پڑوں، مگر مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ یہ امید ہے، یہ بھروسہ ہے پاکستان کے عوام پہ کہ پاکستان کے عوام کو معلوم ہے کہ اب مقابلہ نون لیگ کا شہر اور پاکستان پیپلز پارٹی کا تیر کے درمیان ہے، اور وہ 8 فروری کو جب باہر نکلیں گے اور شہر کا راستہ روکیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا حکومت بنے گا۔ اپنے ورکرز کو اور نون لیگ کے اپنے ورکرز کو اور گڑبڑ کرنے والوں کو کیا پیغام؟ دیکھو، گڑبڑ کرنے والے اب میں سمجھتا ہوں کہ رہے نہیں، کوئی گڑبڑ نہیں کرے گا۔ میں پر امید ہوں کہ یہ الیکشن اب جو بھی ہو گیا وہ تو سو ہو گیا، مگر اس سے زیادہ اب مجھ تک شکایتیں انشاءاللہ تعالیٰ نہیں پہنچیں گے۔ جہاں تک میرے ورکرز ہیں، میں تو کیمپین کرنے کا وقت تو ختم ہو گیا ہے، تو نہ میں کیمپین کر سکتا ہوں، مگر میں پورے پاکستان کے عوام کو ضرور یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ 8 فروری کو وہ ایک دن ہے جہاں اس ملک کی چابی ان کے ہاتھ میں ہے۔ اس ملک کے مستقبل کے فیصلے یہ ملک کے عوام کر سکتے ہیں اگر وہ باہر نکلتے ہیں، سورٹ آف اسمارٹلی اپنا ووٹ استعمال کرتے ہیں، ایک یہ ٹارگٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے ووٹ استعمال کرتے ہیں، تو ہم میاں صاحب کا راستہ روک سکتے ہیں۔ ARY نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے بلاول بھٹو زرداری۔ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ثابت کیا ہے کہ ہم واحد وفاقی جماعت ہیں۔ نون لیگ عوام کو بتا رہی ہے کہ وہ صرف پنجاب کی جماعت ہے، چند حلقوں کے سوا کہیں مہم نہیں چلائی۔ نون لیگ کئی علاقوں میں نہ جا کر یہ پیغام دے رہی ہے کہ سندھ، پنجاب، KP عوام کا ووٹ نواز شریف کو نہیں چاہیے۔ نون لیگ کو آدھا گھنٹہ نہیں ملا کہ کراچی آ کر مہم چلائے۔ ملتان جنوبی پنجاب کا مرکز ہے، نون لیگ نے وہاں کے عوام کو منہ تک نہیں دکھایا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری ARY نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ زبردست مہم چلائی، پورے پاکستان نے زبردست ریسپانس دیا ہے۔